बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मेरे मुअज़्ज़म मोहतरम नाज़रीन और सामीईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या अली मदद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। आज हम आपको 3 ऐसे हकूक़ बताने लगे हैं कि जो शौहर के बीवी पर हैं, और उसके बाद 3 ऐसे हकूक़ जिक्र करेंगे कि जो बीवी के शौहर पर हैं। वैसे तो शौहर के बहुत सारे हकूक़ बीवी पर हैं और बीवी के भी बहुत सारे हकूक़ जो हैं वो शौहर पर हैं, लेकिन हम आज उन हकूक़ में से 3 शौहर के जिक्र करेंगे और 3 खातून के जिक्र करेंगे, इस उम्मीद के साथ कि अगर शौहर वो हकूक़ जो बीवी पर रखता है, बीवी उस तरफ मतवज्जा हो जाए तो उखरवी कामयाबी है, और बीवी के वो 3 हकूक़ जो वो शौहर पर रखती है, अगर शौहर मतवज्जा हो जाए तो वो भी कामयाब व कामरान है। तो आइए आगाज़ करते हैं पहले उन 3 हकूक़ का कि जो बहुत बड़े हकूक़ हैं कि जो शौहर बीवी पर रखता है। उनमें से रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मफ़हूम हदीस है कि शौहर का पहला बीवी पर ये हक है कि बीवी शौहर की इजाज़त के बगैर कोई मुस्तहब रोज़ा न रखे। वाजिब रोज़े की बात नहीं हो रही, वाजिब रोज़े के अलावा जो मुस्तहब रोज़े होते हैं, बीवी शौहर की इजाज़त के बगैर रोज़ा मुस्तहब रोज़ा नहीं रख सकती, और अगर रखेगी तो उसका रोज़ा खुदा की बारगाह में कबूल नहीं होगा। दूसरा हक जो शौहर बीवी पर रखता है वो ये है कि बीवी किसी सूरत में भी शौहर के माल से कोई चीज़ खर्च नहीं कर सकती। जो माल खास शौहर का है उसे हत्ता के सदका देने के लिए भी शौहर की इजाज़त का होना ज़रूरी है। अगर वो किसी नेक काम में शौहर के पैसे लगाती है शौहर की इजाज़त के बिना, तो खुदा की बारगाह में वो गुनाहगार है, लेकिन ये जो सदका दिया गया है इसका सवाब शौहर को मिलेगा, लेकिन जो बीवी होगी उसे गुनाह मिलेगा। तीसरा हक जो शौहर का बीवी पे है और बीवी ने उसका ख्याल रखना है वो ये है कि बीवी शौहर की इजाज़त के बगैर उसके घर से बाहर नहीं जा सकती। अगर बीवी शौहर की इजाज़त के बगैर घर से बाहर जाती है तो अहदीस का मफहूम ये बतलाता है कि जब तक वो वापस नहीं आ जाती अल्लाह के मलाइका उस पर लानत करते हैं, और फकत यही नहीं बल्कि वो लानत भी करते हैं, ये घर में भी आ जाए तब भी वो लानत करेंगे। कब तक लानत करते रहेंगे? जब तक ये खुदा की बारगाह में तौबा नहीं करते। शौहर के हुकूक में से ये 3 बहुत बड़े हुकूक हैं। इसके अलावा भी हुकूक हैं जो हम जो है अखलाकियात की कुतुब में रुजू करने से हम तक वो पहुंच सकते हैं, उनसे आगाही हमें हासिल हो सकती है। अब हम आपको बताते हैं कि रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कौन से 3 ऐसे हकूक हैं जो अहम तरीन हक हैं औरत के, जो शौहर पर लाजम हैं। अगर शौहर उनका ख्याल नहीं करता तो खुदा की बारगाह में शौहर भी मुजरम है। शौहर पर बीवी का पहला ये हक है कि शौहर बीवी का नानो नफका जो है वो अदा करे। अब इसमें बीवी करोड़पति ही क्यों ना हो, अमीर ज़ादी ही क्यों ना हो और शौहर गरीब ही क्यों ना हो, उसके बावजूद भी नानो नफका जो है वो बीवी का शौहर पर लाजम है। अब नानो नफका फुकहा और उलमा से पूछा जा सकता है कि उसकी हैसियत के मुताबिक उसे कितना देना है। उसमें बतौर मिसाल मैं जिक्र कर देता हूँ कि पोशाक कपड़ों का ख्याल रखना, बीवी के कपड़ों की जिम्मेदारी शौहर पर परवरदिगार ने आयद की है। अब जितनी शौहर की हैसियत होगी उसके मुताबिक शौहर को बीवी के लिए कपड़ों का एहतमाम करना होगा। अगर ये ज्यादा अमीर है
تو اپنے معیار اور اسٹیٹس کے مطابق اسے کپڑے لے کے دے سکتا ہے، اور اگر متوسط ہے تو متوسط درجے کے لے کے دے، اور اگر غریب ہے اپنی حیثیت کے مطابق کنجوسی نہ کرے، لیکن بیوی کی پوشاک یعنی اس کے کپڑوں کا خیال رکھنا اس پہ لازم ہے، اور یہ بیوی کا شوہر پر حق ہے۔ اور یاد رہے کہ پوشاک کے ساتھ ساتھ اچھی خوراک کا اہتمام کرنا بھی لازم ہے۔ دوسرا حق بیوی کا شوہر پر وہ یہ ہے کہ شوہر کو خدا نے یہ حق نہیں دیا کہ وہ بیوی کو مارے۔ اگر شوہر بیوی کو مارتا ہے تو گویا اس نے قانون پروردگار کی مخالفت کی ہے، اور خدا نے خواستہ بیوی کے جسم پر، بدن پہ کوئی داغ بن جاتا ہے مار سے، تو اس کا بھی شریعت نے حکم دیا ہے کہ اس کی کیفیت کیا ہے، آیا خون نکلا ہے تو کیا حکم ہے، اور اگر داغ جو بنا ہے، جو نیلا ہے، سرخ ہے، کالا ہے، اس کی دیت بھی اس پہ واجب ہے، جو فقہی مسائل کی کتب کے اندر موجود ہے۔ لہٰذا دوسرا بیوی شوہر پہ یہ حق رکھتی ہے کہ بیوی کو مارا نہ جائے اور بیوی کو گندی گالیاں نہ دی جائیں۔ بیوی کو گالی دینا ویسے ہی حرام ہے، لیکن پروردگار نے یہ حکم دیا ہے رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبانی کہ بیوی کو نہ مارا جائے اور نہ بیوی کو گالیاں دی جائے۔ یہ وہ دوسرا بڑا حق ہے جو بیوی شوہر پر رکھتی ہے۔ تیسرا حق عورت کا مرد پر یہ ہے، اگر شوہر وہ ادا نہیں کرتا تو وہ خدا کی بارگاہ میں مجرم ہے کہ وہ اپنی بیوی سے دوری اختیار نہ کرے۔ روایات میں یہ تاکید کی گئی ہے کہ اپنی بیوی سے محبت کا اظہار کیا جائے، اور اپنی بیوی سے محبت کرنا انبیاء کی سنت ہے، کیونکہ انبیاء اور ائمہ علیہ السلام اپنی زوجات کا احترام بھی کرتے تھے، ان سے محبت بھی کرتے تھے، اور جو لوگ اپنی زوجات کا احترام اور محبت کرتے ہیں ان کی نسلیں بابرکت ہوا کرتی ہیں، اور یہ لوگ خدا کے محبوب ٹھہرتے ہیں۔ ہاں، معاشرے کو ملحوظ ضرور رکھا جائے، پروردگار نے مرد کو عورت پہ حاکم بنایا ہے، عورت کو مرد پہ حاکم نہیں بنایا۔ اب ایسا نہیں ہے کہ وہ محبت میں اتنا اندھا ہو جائے کہ اسے یہ بھی نہ پتا چلے کہ میں اس پر حاکم ہوں یا میرے اوپر یہ حاکم ہے۔ لہٰذا دوسروں کی بیویوں کی خوبصورتی کی تعریف کرنا یہ مذموم ہے اپنی بیوی کے سامنے۔ اپنی بیوی کے سامنے لوگوں کی بیویوں کی محبت کا تذکرہ کرنے کے بجائے اپنی محبت کا اظہار کریں اپنی بیوی سے، تاکہ آپ کی زندگی بہترین زندگی بن جائے۔ اور بیوی کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر کے سامنے محبت کا اظہار کرے، اور باقی عورتوں کے شوہروں کی مثالیں دینے سے بہتر ہے کہ اپنی محبت کا اظہار اپنے شوہر کے سامنے رکھے، تاکہ اس کے دل میں باقی لوگوں کی محبت نہ ہو بلکہ اپنے شوہر کی محبت ہو۔ یہ دونوں اعتبار سے ضروری ہے، شوہر کے اعتبار سے بھی اور بیوی کے اعتبار سے بھی۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو یہ دونوں گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں گے اور جہنم کا ایندھن بنیں گے، اور خدا ان سے ناراض ہوگا۔ پروردگار ہمیں علم و عمل اور سیرت آل محمد پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آل محمد۔